पूरी उम्मत का अमल यह है कि 12 तकबीरात जो हैं वो जायद हैं नमाज ईद, ईद उल फित्र में, ईद उल अजहा में। हालांकि ये मेरे पास जामे तिरमिज़ी मौजूद है, इसकी 536 नंबर हदीस मुबारक है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसके रावी हैं। फरमाते हैं अत-तकबीरु फी ईदैन तिस्अ तकबीरात, कि ईदैन के अंदर 9 तकबीरात हैं। वो 9 तकबीरात कैसे हैं? 5 तकबीरात उनमें से पहली रकत में हैं और 4 तकबीरात दूसरी रकत में। 5 तकबीरात पहली रकत में कैसे हैं? शुरू में तकबीर तहरीमा 1 तकबीर, उसके बाद 3 ज़ायद तकबीरें, 4 तकबीरें हो गई, और 5वीं तकबीर जो रुकू में जाते वक्त है, ये 5 तकबीरें पहली रकत में हैं और दूसरी रकत के अंदर किरत के बाद 3 तकबीरें ज़ायद और 1 तकबीर रुकू की। ये टोटल 9 तकबीरात हैं। और इसके बारे में 6 ज़ायद तकबीरें और 3 हुई पहले वाली तकबीरात। इन 9 तकबीरों के बारे में इमाम तिरमिज़ी कहते हैं वक़द रुविया अन गैर वाहिद मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन हाज़ा, फरमाया कि इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई सहाबा किराम से रिवायत मरवी है। तो इमाम तिरमिज़ी तो फरमाते हैं कि बहुत सारे सहाबा किराम से ये रिवायत मरवी है और ये तरीक़ाकार मरवी है, और आप कहते हैं कि पूरी उम्मत का अमल ये कि 12 तकबीरात हैं। तो क्या ये सहाबा किराम पूरी उम्मत में शामिल नहीं है जिनसे 6 तकबीरात ज़ायद का सबूत मिल रहा है और रिवायत मिल रही है? कहते हैं कि चूँकि इमाम मालिक, इमाम शाफी और इमाम अहमद का ये मौक़िफ़ है, लिहाजा पूरी उम्मत का ये मौक़िफ़ है। मैं कहता हूँ कि आप तो गैर मुक़ल्लिद हैं और इन 3 इमामों की तकलीद को आप शिर्क कहते हैं और इनके मानने वालों को मुशरिकीन कहते हैं। जब इन 3 इमामों की तकलीद करना ही शिर्क है, तो क्या सिर्फ फिर इन 3 हस्तियों का नाम पूरी उम्मत है? हालांकि पूरी दुनिया के अंदर 60% से ज्यादा मुसलमान जो हैं वो फिक़्ह हनफी को फॉलो करते हैं और इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की पैरवी करते हैं, तो वो पूरी उम्मत नहीं कहलाएंगे। जो उनके मुकाबले में कलील हैं वो पूरी उम्मत कहलाएंगे। अजीब फलसफा है आप लोगों का। और खुद आप अहल हदीस कहलाने वाले लोग ये तो टोटल मुस्लिम आबादी का 2% भी नहीं है, अपने आप को क्या फिर पूरी उम्मत कहलाएंगे? जिस मसले पे आप अमल करते हो वो पूरी उम्मत का अमल है, और जिस मसले के ऊपर उम्मत की अक्सरियत अमल करती हो वो आपको पूरी उम्मत से वैसे खारिज नजर आती है। हजरत मानी ने बड़ी खूबसूरत बात की थी। उसने कहा था खिर्द का नाम जुनू पड़ गया और जुनू का खिर्द, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। आपकी ये तकबीरात जो 6 हो गई हैं, 3 पहले 3 बाद में, इसका क्या सबूत है? इसका सबूत मैंने जामे तिरमिज़ी की 536 नंबर हदीस से पेश कर दिया कि साहबी रसूल फरमाते हैं, और कई सहाबा किराम से रिवायत मरवी है कि 9 तकबीरात थी, 5 पहली रकत में और 4 दूसरी रकत में। उनमें से 3 तकबीरात पहली रकत में ज़ायद हैं और 3 दूसरी रकत में ज़ायद हैं। यही टोटल 6 तकबीरात ज़ायद हैं। और दूसरा सबूत मैं पेश करने लगा हूँ अबू दाऊद शरीफ से, और अबू दाऊद शरीफ की 1153 नंबर हदीस है। हज़रत सईद बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो पूछते हैं सवाल हज़रत अबू मूसा अशरी से और हज़रत हुज़ैफा बिन यमान से। वो इकट्ठे बैठे हुए थे, जय्यद सहाबा किराम हैं, उनसे सवाल पूछते हैं कैफ़ा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिरु फिल अज़हा वल फित्र, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र के अंदर तकबीर कैसे कहते थे? तो उनका जवाब सुना, फ़क़ाल अबू मूसा काना युकब्बिरु अरबअन तकबीरहु अलल जनाइज़, तो उन्होंने कहा 4 तकबीरात कहते थे। इस तरह के जनाजे में 4 तकबीरात होती हैं। अब 4 तकबीरात कैसे हैं? शुरू में अल्लाहु अकबर कहा तकबीर तहरीमा के तौर पर, उसके बाद सुब्हानक अल्लाह के बाद 3 तकबीरात ज़ायद पड़ी, तो ये चूंकि मुत्तसिल है इसलिए ये 4 हो गई। और दूसरी रकत के अंदर किरत के बाद 3 ज़ायद तकबीरात कहीं, और चौथी तकबीर चूंकि मुत्तसिल रकू में जाने के लिए तो वो 4 हो गई। 3 तकबीरात हैं जो ज़ायद है, तो टोटल 4 तकबीरात होगी, जिसका सबूत अबू दाऊद की 1153 नंबर हदीस के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। आपने कसम खाई हुई है कि नबी के हर मसले की मुखालफत करनी है। मैं अर्ज करूंगा कि अगर एक मसले के अंदर 2 किस्म की रिवायात हो और 2 मुख्तलिफ रिवायात हो, तो उनमें से अगर एक आदमी एक रिवायत पे अमल करता है और दूसरा दूसरी रिवायत के ऊपर, दूसरी हदीस के ऊपर अमल करता है, तो क्या इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मसले की मुखालफत होगी? इस तरह फिर मुझे कहने दीजिए अबू दाऊद तिरमिज़ी नसाई के अंदर हदीस मुबारक मौजूद है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह, आओ मैं तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज न पढ़ाऊं? जनाब जरूर पढ़ाएं। फसल्ला फलम यरफा यदैहि इल्ला फी अव्वल मरतन, उन्होंने नमाज पढ़ाई और पहली दफा के अलावा उन्होंने फिर रफा यदैन नहीं किया। तो फिर आप जो रफा यदैन करते हैं, तो क्या आपने कसम खाई हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर मसले में मुखालफत करनी? इस तरह जामे तिरमिज़ी के अंदर हज़रत वाइल बिन हुज्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपसे रिवायत मरवी है, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने सुना आपने नमाज पढ़ाई, वलद दुआलीन कहा और प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आमीन कहा, व खफ़द बिहा सौतहु, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आवाज को आहिस्ता रखा, तो आप जो ऊंची आवाज से आमीन कहते हैं, तो क्या आपने कसम खाई हुई है कि हर मसले के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करनी है? इसी तरह सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस मुबारक मौजूद है, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इन्नमा जुबिल इमामु लियुतम्मा बिही, इमाम इसलिए बनाया जाता है कि उसकी इक्तदा की जाए।
فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، جب وہ تکبیر کہے تم تکبیر کہو، وَإِذَا قَرَأَ فَأَنصِتُوا، اور جب وہ قرأت کرے تو تم خاموش رہو. اور تم جو امام کے پیچھے قرأت کرتے ہو، کیا تم نے قسم کھائی ہے کہ ہر مسئلے کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنی ہے؟ تو یقیناً آپ یہی کہیں گے کہ ہمارے پاس ان تمام مسائل کے اندر احادیث مبارکہ سے دلائل موجود ہیں. تو یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی الحمدللہ حدیث مبارکہ سے دلائل موجود ہیں. اگر آپ کے پاس 12 تکبیر زائد کی حدیث مبارکہ موجود ہے تو میں نے الحمدللہ ابو داؤد شریف سے، ترمذی شریف سے یہ ثابت کیا کہ ہمارے پاس 6 تکبیر زائد کی الحمدللہ حدیث مبارکہ موجود ہے. تو اگر آپ حدیث مبارکہ کے اوپر عمل کریں تو وہ ٹھیک ہے، ہم حدیث مبارکہ کے اوپر عمل کریں تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسئلے کی مخالفت کی گویا قسم ہے. یہ آپ کا بیان شدت پسندی، فرقہ واریت، نفرت، مسل کی تعصب کے اوپر میں کہتا ہوں مبنی ہے. الحمدللہ ہمارے ائمہ کرام نے ہمیں جو درس دیا ہے، جو سبق دیا ہے، وہ یہ دیا ہے احادیث مبارکہ کو آپس میں تطبیق دینی ہے اور حتی الامکان تمام احادیث مبارکہ کے اوپر عمل کرنا ہے. اگر ایسا ممکن نہ ہو تو پھر بعض روایات کو بعض وجوہات کی بنا پر ترجیح دی جاتی ہے، اس لیے ان کے اوپر عمل کیا جاتا ہے، لیکن ان کے اوپر عمل کرنا حدیث رسول کی مخالفت ہرگز نہیں ہوتی. تو میرے بھائی نے جو 6 تکبیرات کہیں، 3 پہلے اور 3 بعد، پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ سے پہلے اور دوسری رکعت میں قرات کے بعد بھی، سورۃ فاتحہ کے بعد جو قرات کی جاتی ہے رکوع جانے سے پہلے، اس کا ثبوت کتاب و سنت سے میرے علم کے مطابق نہیں ہے. میں کہوں گا اگر آپ کا علم ناقص ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ یا اگر آپ نے نہیں پڑھا یا آپ کے ہاتھ میں وہی کتاب موجود ہے، اس میں لکھا ہوا بھی ہے، اس کے باوجود اگر آپ نے جہالت برتی ہے، اگر آپ نے نہیں پڑھا یا پڑھنا گوارا نہیں کیا یا آپ نے اس کو چھپانا گوارا کیا ہے تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں. آئے میں آپ کو حدیث مبارکہ سے وہ الفاظ ثابت کر کے دیتا ہوں جس میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ پہلی رکعت کی جو تکبیرات ہیں وہ قرات سے پہلے ہے اور دوسری رکعت کی جو تکبیرات ہیں وہ قرات کے بعد ہے. یہ حضرت سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. اس میں انہوں نے فرمایا ہے التکبیر فی العیدین 9 تکبیرات. یہ پہلے میں عرض بھی کر چکا ہوں، لیکن اس میں وہ قرات سے پہلے اور قرات کے بعد والی جو بات ہے وہ میں ثابت کرنا چاہتا ہوں. فرماتے ہیں 9 تکبیریں. 9 تکبیریں کس طرح؟ وہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پہلی تکبیر، اس کے بعد 3 تکبیرات زائد، 4 ہو گئی، اور 1 تکبیر رکوع کی، 5 ہوگی پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت کے اندر قرات کے بعد 3 تکبیرات زائد اور چوتھی تکبیر رکوع والی، 5 اور 4 ٹوٹل 9 تکبیرات ہوگی. تو یہ ابن مسعود کی روایت ہے. لیکن اس میں انہوں نے باقاعدہ فرمایا ہے کہ جو پہلی رکعت والی تکبیرات ہیں قبل القراءۃ، وہ قراءت سے پہلے پڑھی جائیں گی، اور جو دوسری رکعت ہے فرماتے ہیں پھر رکعت الثانیۃ یبدأ بالقراءۃ، جو دوسری رکعت ہے اس میں ابتدا کرے گا قرات کے ساتھ، ثم یکبر 4 مع تکبیرۃ الرکوع، پھر رکوع کی تکبیر کو ملا کے 4 تکبیریں ٹوٹل جو ہے وہ قرات کے بعد کرے گا. یہ ترمذی شریف کے اندر لکھا ہوا موجود ہے. آپ کہتے ہیں میرے علم میں ایسی بات ہی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ کا علم یہاں تک بھی نہیں پہنچا. اللہ. تو آپ اگر اپنی تہوار کو، اپنی خوشی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں بسر کرتے تو آپ کو اس کا اجر و ثواب نہیں ملے گا. ہم نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ ہمارا جو عید کا تہوار ہے الحمدللہ بے عین ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے عین مطابق ہے. ہمارا ہر رکن، ہر قدم قرآن و سنت کی روشنی کے اندر ہے. وہ لوگ کے جو تکبیرات جا کے عید گاہ میں لائنیں بنا کر سپیکر کھول کے لگے ہوئے ہیں، دگڑ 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 دگڑ، جناب سارے کہہ رہے ہیں اونچی آواز سے پڑھیں اونچی، میں کہتا ہوں اس کا ثبوت بھی نہیں ہے، وہ بدعت ہے. تو میں کہوں گا اتنی ہمارے اندر تو جرت نہیں ہے کہ ہم اللہ کے نام کو اور اللہ کے نام کی بڑائی کو دگڑ دگڑ کے لفظ سے تعبیر کریں. ہمارے اندر کم از کم اتنی جرت نہیں ہے. پہلے تو سنا تھا کہ اولیاء اللہ کے دشمن ہیں، لیکن اب یہ بات بھی سامنے کھل کے آ گئی کہ در حقیقت اللہ رب العزت کے نام کے ساتھ بھی ایسی دشمنی ہے کہ اللہ کا نام بلند کرنا بھی اس کو بھی آپ نے دگڑ دگڑ سے تعبیر کر دیا اور اس کو بھی بدعت قرار دیا. حالانکہ صریح طور پہ، واضح طور پہ قرآن پاک کے اندر سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 203 میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ، کہ تم گنتی کے دنوں میں اللہ تعالیٰ کے ذکر کو بلند کرو، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں گنتی کے دنوں سے مراد ایام تشریق ہے، اور ذکر کرنے سے مراد یہی تکبیرات تشریق پڑھنا ہے. وہ تو کہتے ہیں تکبیرات تشریق پڑھیں، ان کا ورد کریں. صحابہ کرام بازاروں میں جاتے ہیں، بلند آواز سے تکبیریں پڑھتے ہیں تاکہ لوگ بھی ان کے ساتھ مل کے تکبیریں پڑھیں، اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے نام کو بلند کرنا یہ دگڑ دگڑ ہے اور یہ بدعت ہے. پہلے میں نے عرض کیا کہ کھرد کا نام جنو رکھ دیا اور جنو کا نام کھرد، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. اچھا، یہاں پر انہوں نے جو روایت بیان کی اس کا عید کے ساتھ تعلق نہیں ہے اور وہ سند بھی ٹھیک نہیں ہے. سنن ابی داؤد کی. کتنا بڑا دھوکہ ہے اور کتنی بڑی عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش ہے. حالانکہ دونوں حدیث مبارکہ کے اندر میں آپ کے سامنے ان کو ظاہر بھی کر دیتا ہوں. حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی التکبیر فی العیدین 9 تکبیرات، کہ عیدوں میں، 2 عیدوں میں جو تکبیرات ہیں وہ 9 تکبیرات ہیں. عید کی بات ہی کر رہے ہیں، اور کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ آپ کہتے ہیں اس کا عید کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے. اور حضرت ابو موسیٰ اشعری، حضرت حذیفہ بن یمان، ان سے ابو داؤد شریف کے اندر جو لکھا ہوا ہے کہ حضرت سعید بن عاص نے سوال کیا، تو سوال کیا تھا
कैफा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिरु फिल अदहा वल फित्र, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र में तकबीर कैसे कहते थे। तो इसका ईद के साथ ताल्लुक नहीं है, तो मुझे बताएं और किस चीज के साथ ताल्लुक है। ईद की तकबीरों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने फरमाया कि 4 तकबीरें कहते थे हर रकअत के अंदर, जिस तरह के जनाजे में 4 तकबीरें होती हैं। तो 4 तकबीरें किस तरह बनती हैं, शुरू में हम अल्लाहु अकबर कहते हैं, उसके बाद 3 तकबीरें ज़ाहिर कहते हैं, 4 तकबीरें मुत्तसिल हो जाती हैं, और उसके बाद किरत के बाद अगली रकअत के अंदर 3 तकबीरें ज़ाहिर कहते हैं, साथ रुकू की तकबीर कहते हैं, 4 तकबीरें ज़ाहिर हो जाती हैं। रुकू की तकबीर को हमने किस तरह साथ मिलाया, उसको मिला के 4 क्यों गिन रहे हैं, क्योंकि तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत के अंदर मौजूद है मा तकबीरतिर रुकू, कि रुकू की तकबीर को मिलाकर वो 4 बनती है। जहां तक आपने बात की कि इनकी सनद ही ठीक नहीं है, तो भाई जो रिवायत हमारी तरफ से बयान की जाए उनकी सनद ठीक नहीं, और जो आप बयान करें उनकी सनद ठीक होती है। ये कैसा दस्तूर है। एक ही रिवायत के अंदर एक ही नंबर के साथ इमाम तिरमिज़ी ने हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद की रिवायत लिखी है, उसी नंबर के साथ, और उसी के साथ उन्होंने लिखा है क़द रुविया अन गैर वाहिद मिन असहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि इसी तरह कई सहाबा किराम से मरवी है। तो उसी हदीस के जिस कते पे आप अमल करें वो उसकी सनद ठीक है। इसी तरह ये जो अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, इसको इमाम अहमद इब्न हंबल ने रिवायत किया और इस हदीस को उन्होंने हसन करार दिया। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अहले सुन्नत व जमात के मुदल्लल, मोतबर, मोतदल, बाअदब और हक पर मसलक के ऊपर कायम और दायम फरमाए। आमीन बिजाहि नबी करीम।